अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। जो लोग मेरे चैनल पर नहीं हुए उनसे गुजारिश है कि मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें और घंटी का बटन दबा दें ताकि मेरी आने वाली तमाम वीडियोस आपको मिल सकें। तो अपनी वीडियो का आगाज़ करते हैं। नाज़रीन गिरामी, आज हम कौम लूत से भी ज़्यादा घटिया और बेहया लोगों के बारे में बताएंगे। वो शहर जिसका हर दूसरा घर अयाशी का बेहुदा अड्डा बना हुआ है। लेकिन आज हम अपने नाज़रीन को जिस चेहरे गुमशुदा के बारे में बताने जा रहे हैं वो इस हवाले से खुसूसी दिलचस्पी का हामिल है कि इस शहर की दरियाफ्त न सिर्फ हादसाती तौर पर हुई है बल्कि माहिरीन गुज़श्ता 2000 सालों से ज़मीन के मुख्तलिफ होशों से इसका पता पूछने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन बदकिस्मती से उनकी ये काविश कामयाब ना हो सकी। नाज़रीन गिरामी, हमने आज के इस ज़ेर नज़र वीडियो के लिए रोमन एम्पायर के इस शहर गुमशुदा को अपना मौज़ूए सुखन बनाने की कोशिश की है, जिसको हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के ज़माने से मुश्तमिल किया जाता है, जो कि अपने अहद के मारूफ और तरक्की याफ्ता शहरों में से एक था। लेकिन खुदा जाने इसको किसकी नज़र लग गई कि वो ना सिर्फ तबाह होते हुए अपने पीछे एक इबरत अंगेज़ दास्तान छोड़ गया, बल्कि हर दीदा इबरत को ये दर्स भी दे गया कि इस दुनिया में किसी भी इंसान को छूट हासिल नहीं है। लेकिन इस बात हैरत में कदम रखने से कबल हम हस्बे रवायत इस काफिले में शामिल होने वाले नए दोस्तों से दरख्वास्त करेंगे कि वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और घंटी का बटन दबा दें ताकि आने वाली तमाम वीडियोस आपको मिल सकें। तो मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, ये 18वीं सदी का तज़किरा है जब इटली के एक बंजर इलाके के मकीन के सामने उस इलाके में पानी के हसूल के लिए कुआं खोदने का कसद किया और दौरान खुदाई अगरचे उस कुएं से पानी तो न मिल सका, मगर वो अनजाने में एक ऐसे शहर के दरियाफ्त का सबब बना जिसको ढूंढने के लिए गुज़श्ता 2000 साल से कोशिशें जारी थी। जब उस किसान ने खुदाई के दरमियान महसूस किया उसके कुएं से कुछ ऐसी चीजें बरामद हो रही हैं जिनको देखकर गुमान होता था कि शायद नीचे कोई बस्ती आबाद रही हो। जब आसारे कदीमा वालों ने उसकी खुदाई की तो उनकी हैरत की इंतहा न रही कि अब वो इस शहर के मिस्ताद तक क्यों न पहुंच सके। नाज़रीन गिरामी, ये शहर जिसका नाम पोम्पी बयान किया जाता है अपने अहद कदीम की बदौलत मुहक्किकीन की तलाश का मकसद था, और फिर खुदाई के बाद इनके बारे में किए गए इंकशाफात ने एक दुनिया की तवज्जो अपनी तरफ मबजूल कर ली, जो कि कभी रोमन एम्पायर के बड़ी तजारती मराकज़ में से एक था, जिसकी तामीर 7वीं सदी कबल अज़ वक्त बताई जाती है। इस शहर के खंडरात को देखते हुए अंदाज़ा होता है कि इसके मकीन अपने अहद के मौज़िब तकाज़ों से पूरी तरह आगाह थे। ये शहर जो कि वक्त के साथ साथ मुख्तलिफ बादशाहों के ज़ेर नगीन रहकर बिलाखिर रोमन एम्पायर के तसर्रुफ में पहुंचा, तो इसने तरक्की के मनाजिल को इस तरह तेज़ी के साथ तय किया कि इंतहाई मुख्तसर अरसे में अपनी दुनिया के एक मुमताज़ तजारती मरकज़ बन गया। लेकिन इस शहर के मकीनों, जिनको फितरत ने खुशहाली से नवाजा था, ने इस शहर में गुनाहों की वो बुनियाद रख दी जिसकी वजह से शहर को दस्ते कुदरत ने ना सिर्फ किस्सा माजी बना दिया बल्कि वो आने वाली नस्लों के लिए एक इबरत का निशान बन गए। नाज़रीन गिरामी, आप जानते हैं कि तारीख़ इंसानी में कौम लूत उस किरदार की हामिल थी जिसने हम जिन्स परस्ती को फ़रोग़ दिया था और फितरत से बगावत की थी और बिलाखिर अज़ाब इलाही का शिकार हुई। जबकि इस शहर के मकीनों ने भी अपने आबाओ अजदाद की उस सुन्नत पर अमल पैरा होते हुए इसको गुनाहों की एक ऐसी बस्ती में तब्दील कर दिया जहाँ पर इंसानी और इख्लाकी इक़दार सर पीट कर रह गई। हत्ता के बाज़ ऐसी रवायात भी मिलती हैं कि पोम्पी के रहने वाले अपने जैसे इंसानों से तो कुछ बल्कि वो बेहयाई की उस मंजिल तक पहुँच चुके थे कि जानवरों के साथ अपने जिनसी ताल्लुक़ की तस्वीर बनाकर शहरों के चौराहों पर लटका दिया करते थे ताकि देखने वालों को भी इस गुनाह में शामिल किया जा सके। हम जानते हैं कि जब कौम लूत हम जिन्स परस्ती के गुनाह का शिकार हुई तो अल्लाह ने अपने हुक्म से उस पर पत्थरों की बारिश कर दी और वो लोग निशाने इबरत बन कर रह गए। मगर जब हम उस शहर की तारीख का मुताला करते हैं तो हम पर खुलता है कि इस शहर के बाशिंदे इस गुनाह में कई ज़्यादा आगे निकल गए थे, जिनकी औरतें भी मर्दों जैसे हम जिनसी गुनाह में मुलव्विस हो चुकी थी। हत्ता के जानवरों और मासूम बच्चे भी सरेआम उनके इस गुनाह में शामिल होने लगे थे। इस शहर के बारे में मुहक्किकीन का कहना है कि इसका हर दूसरा घर
عیاشی کا وہ ایک اڈا تھا جہاں سے مسکوہ علاقوں سے لائی گئی خوبصورت عورتوں کو مردوں کے سامنے پیش کیا جاتا تھا جن کے ساتھ وہ نازیب حرکات کر سکیں، اور ایسا ہی کاروبار ہر دوسرے گھر کیا جاتا۔ پھر ایک وقت ایسا بھی آیا جب جسم فروشی جیسا مکروہ دھندا اس شہر کا نمایاں کاروبار بن گیا، اور ان حالات میں ایک جسم فروش لڑکی یا مرد محنت کش کے مقابلے میں زیادہ کمانے لگے۔ معزز ناظرین گرامی، اس شہر بدبودار کے بارے میں لکھا جاتا ہے کہ نہ صرف یہاں پر غلاموں کی ایک بڑی تعداد کہ شہر کے اشرافیاں بھی اسی دھندے میں شامل تھی۔ روایات یہاں تک ملتی ہے کہ اس شہر کا حاکم یا تو اپنے اپنے کاروبار کا مالک تھا یا پھر وہ جسم فروشی جیسے دلالی دھندے میں شامل تھے اور اسے اپنے بھائی سے عزت سمجھتا تھا۔ دوستو، اس شہر کے مکین اس قدر اخلاقی انحطاط کا شکار ہو چکے تھے کہ ماضی و حال میں ان کی کوئی دوسری مثال تلاش کرنا ایک کار لا حاصل سمجھا جاتا ہے۔ اس شہر کی خدائی سے جو تصاویر حاصل ہوئی ہیں وہ اس قدر بیہودہ اور اخلاق باختہ تھیں کہ کوئی بھی شخص ان کو دیکھنا یا رکھنا گوارا نہ کرے، جبکہ اس عہد میں یہ روایہ عام تھا کہ لوگ ایسی تصاویر اپنے گھروں کی دیواروں پر اپنے بیہودہ خیالات کو رقم کرتے تھے تاکہ دیکھنے والے بھی اس گندگی کا نشانہ بن سکیں۔ اس کے علاوہ بھی اس شہر میں بے حیائی کے اور بھی دھندے شامل تھے۔ مثال کے طور پر یہ انسانی تاریخ کا وہ پہلا شہر تھا جہاں پر ایسے سوئمنگ پول اور غسل خانے تعمیر کیے گئے تھے جہاں مردوں اور عورتوں کو اجازت دی جاتی کہ وہ ان میں مشترکہ غسل کر سکیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ کو اس گناہوں کے خنجرات کو دیکھنے کا اتفاق ہو سکے تو آپ جان سکیں گے کہ اس شہر کے مکانوں اور دیواروں پر ایسی علامات ثبت تھی جو کہ ان کے زنا خانے ہونے پر علامت تھی۔ ناظرین گرامی، اس شہر کی معاشیت دیکھتے ہوئے انسان سوچنے پر مجبور ہو جاتا ہے کہ آخر گناہ گار زندگی کی حد کہاں پر جا کر ختم ہوتی ہے۔ یعنی اس شہر کی تمام بیان کردہ برائیوں پر بھی یہ ختم نہیں ہوتی کہ گھر گھر برائی کے اڈے ہونے کے باوجود کہ اس کے مرکز میں ایک ایسی عمارت تعمیر کی گئی جس کو سب سے بڑے بروتھل یعنی عیاشی کا اڈا مانا جاتا تھا، جس کو اس دور میں لوپن آرا کا نام دیا جاتا ہے، جس کے معنی مادی بھیڑیے کے ہیں۔ اس بروتھل کو زمانہ قدیم میں سب سے بڑا فحاشی کا اڈا تسلیم کیا جاتا ہے، جو کہ ایک 2 منزلہ عمارت تھی جس کا نچلا حصہ اگرچہ عام لوگوں کے لیے مختص تھا، جبکہ اوپر والی منزل شہر کی اشرافیوں کے لیے مخصوص تھی، جہاں پر بے حیائی کی ایسی محفلیں سجائی جاتی تھیں کہ النعمان الحفیظ کہ اس وقت باپ بیٹی بہن بھائی کا کچھ فرق نہ رہا تھا۔ وہ سب ایک ہی حمام میں نہا کر انسانیت کا مذاق اڑایا کرتے تھے۔ ناظرین گرامی، فطرت کا یہ اصول ہے کہ جب بھی کوئی شخص یا قوم فطرت کی اس حدود کو پامال کرے تو پھر دستے قدرت حرکت میں آ کر اسے سامان عبرت بنا دیتا ہے۔ اس شہر کے مکینوں کے ساتھ بھی بالآخر یہی ہوا۔ جب وہ ایک دن اپنے معمول کے مطابق اپنے رنگ ریلیوں میں مصروف تھے تو ان کے پڑوس میں اچانک آتش فشاں نے غضبناک ہوتے ہوئے آگ اگلنا شروع کر دی، جس کی بدولت راکھ اور دھوئیں آسمان کی طرف بڑھنے لگے۔ لیکن کچھ ہی دیر بعد انہوں نے اس شہر پر یوں یلغار کی کہ کچھ منٹوں میں ہی اس شہر کی 20,000 آبادی آگ کی خوراک بن گئی، جبکہ کچھ لوگوں نے سمندر کے راست اپنی جان بچانے کی کوشش کی، لیکن اس وقت تک بہت دیر ہو چکی تھی۔ آتش فشاں کے دہکتے ہوئے لاوے نے انہیں بھی جا لیا، اور کہا جاتا ہے کہ عذاب الہی کے نتیجے میں اس شہر کا کوئی بھی فرد زندہ نہ رہ سکا۔ تو جب 1748 میں اتفاقیہ طور پر اس کی دریافت ہوئی تو حیرت انگیز طور پر یہ شہر اور اس کے مکینوں کی یہ لاشیں اسی حالت میں ملی جیسا کہ فطرت نے درس سے عبرت دینے کے لیے چھوڑا ہو۔ تو ناظرین گرامی، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔